भारतीय रियासत गुजरात में शर्मशता झील के किनारे एक कदीम मंदिर हुआ करता था। इस मंदिर में सदियों से एक रिवायत थी कि जब भी कोई खास मौका होता तो मंदिर की छत पर लगा झंडा तब्दील करना होता था। एक दफा मूसलाधार बारिश के बाद मंदिर का झंडा तब्दील करना जरूरी हो गया, लेकिन मसला ये था कि कौन हिम्मत करे और मगरमच्छों से भरे तालाब को पार करके झंडा तब्दील करे। एक कम उम्र लड़का गांव वालों की कतार तोड़ता हुआ सामने आया और झंडा तब्दील करने का ऐलान किया। इससे पहले कि गांव वाले कुछ सोच पाते, उस लड़के ने तालाब में छलांग लगाई और मगरमच्छों के दरमियान तैरने लगा। देखने वाले दंग रह गए, लेकिन वो लड़का मंदिर की छत पर पहुंचा और पुराने झंडे की जगह नया झंडा गाड़ दिया। ये लड़का कोई और नहीं बल्कि मौजूदा भारतीय वजीर आजम नरेंद्र दामोदर दास मोदी था। लेकिन क्या ये वाकया सच है, ये आपको आगे चल के बताते हैं। मोदी की पैदाइश 17 सितंबर 1950 को शुमाली गुजरात के महसाना जिला में हुई, लेकिन मोदी का सियासी सफर भारतीय इंतहा पसंद जमात आरएसएस से हुआ था। मोदी को आरएसएस में लाने का सेहरा अगर किसी के सर जाता है तो वो है लक्ष्मण राव इनामदार उर्फ वकील साहब। इस जमाने में वकील साहब गुजरात में आरएसएस के रियासती प्रचारक हुआ करते थे। एमवी कौमत और कालिंदी रणदेरी अपनी किताब नरेंद्र मोदी द आर्किटेक्ट ऑफ अ मॉडर्न स्टेट में लिखते हैं कि एक बार मोदी के वालिदैन बहुत अफसुर्दा थे कि वो दिवाली पर घर नहीं आया। उस दिन वकील साहब उन्हें आरएसएस की रुकनियत दिलवा रहे थे। वकील साहब की वफात 1984 में हुई, लेकिन मोदी उन्हें कभी नहीं मिले। मोदी ने आरएसएस के एक और कारकुन राजाबाई लीने के साथ मिलकर वकील साहब पर एक किताब सीतूबंद लिखी है। ये तो शुरुआत हिंदुत्व सोच और इंतहा पसंदी के उस साम्राज्य की जिसमें जात पात और मजहब को इंसानों के खिलाफ हथियार बनाकर इंसानी खून की होली खेली गई। आरएसएस से भारतीय जनता पार्टी के सफर की कहानी भी दिलचस्प है। ये 1 अक्टूबर 2001 की बात है, जब मोदी हवाई हादसे में हलाक होने वाले एक सहाफी दोस्त की आखिरी रसूमात में शिरकत कर रहे थे कि उनके मोबाइल की घंटी बजी। दूसरी तरफ उस वक्त के वजीर आजम अटल बिहारी वाजपेयी थे। उन्होंने मोदी से पूछा वो कहां है और उन्हें शाम को मिलने के लिए बुला लिया। शाम को जब मोदी 7th रेस कोर्स रोड पहुंचे तो वाजपेयी ने उनके साथ मजाक में कहा कि आप बहुत सेहतमंद लग रहे हैं, आप बहुत दिनों से दिल्ली में हैं, पंजाबी खाना खाकर आपका वजन बढ़ रहा है, आपको गुजरात जाकर वहां काम करना चाहिए। एंटी मोरिनो लिखते हैं कि मोदी को लगा कि शायद उन्हें गुजरात में पार्टी सेक्रेटरी के तौर पर जिम्मेदारियां दी जाएंगी। उन्होंने इंतहाई मासूमियत से पूछा कि इसका मतलब यह है कि उन्हें अब इन रियासतों के मामलात नहीं देखने पड़ेंगे जिनकी वो देखभाल कर रहे थे। जब वाजपेयी ने उन्हें बताया कि केशु भाई पटेल के बाद वो गुजरात के अगले वजीर आला होंगे, तो मोदी ने ये ओहदा लेने से साफ इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि वो गुजरात में पार्टी को ठीक करने के लिए महीने के 10 दिन दे सकते हैं, लेकिन वजीर आला नहीं बनेंगे। वाजपेयी ने उन्हें मनाने की बहुत कोशिश की, लेकिन मोदी नहीं माने। बिलाखिर अडवाणी को उन्हें फोन करके बताना पड़ा कि सब ने आपके नाम को मंजूर कर लिया है, जाकर हलफ उठा लें। वाजपेयी की कॉल आने के 6ठे दिन मोदी ने गुजरात के वजीर आला के तौर पर हलफ उठा लिया। वजीर आला बनने के सिर्फ 4 माह बाद ही मोदी को पहले चैलेंज का सामना यूं करना पड़ा जब अयोध्या में वापस आने वाली ट्रेन को गोधरा में आग लगा दी गई, जिसके नतीजे में 58 अफराद हलाक हो गए। अगले दिन विश्व हिंदू परिषद ने रियासत गिर बंदिश की कॉल दी, जिसके बाद गुजरात में हिंदू मुस्लिम फसादात फूट पड़े। इससे 2000 से ज्यादा लोग अपनी जानों से हाथ धो बैठे।
مودی پر الزام ہے کہ انہوں نے صورتحال پر قابو پانے کے لیے فوری کارروائی نہیں کی۔ اس دوران ایک پریس کانفرنس سے بات کرتے ہوئے مودی نے ایک متنازع بیان دیا کہ ہر عمل کا برابر اور مخالف رد عمل ہوتا ہے۔ اس کے ایک دن بعد انہوں نے ایک ٹی وی چینل کو دیے گئے انٹرویو میں اس بات کا اعادہ کیا کہ عمل اور رد عمل کا ایک سلسلہ جاری ہے۔ ہم کوئی ایسا عمل نہیں چاہتے اور نہ ہی رد عمل۔ ایک سادہ اور معمولی گھرانے سے اٹھنے والا انسان آخر کیسے بھارت کی تاریخ کی سب سے بااثر شخصیات میں شمار ہونے لگا؟ آئیے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ نریندر مودی نے خود کو ہندوستانی سیاست کے سٹیج کا مرکزی چہرہ کیسے بنایا۔ مودی خطابت کے فن میں خاص مہارت رکھتا ہے۔ وہ تقریر کے دوران ایسے جملے ادا کرتا ہے جو فوراً عوام کی توجہ حاصل کر لیتے ہیں اور سوشل میڈیا پر تیزی سے پھیل جاتے ہیں۔ اس کی بلند اور پرجوش آواز اور للکارنے والا انداز بیان عام لوگوں کو متاثر کرتا ہے۔ اسی وجہ سے بہت سے لوگ اسے روایتی اشرافیہ سے مختلف اور خود کو عوام کے قریب ظاہر کرنے والا رہنما سمجھتے ہیں۔ اس نے مسلسل محنت اور منصوبہ بندی کے ذریعے اپنی ایک الگ شناخت قائم کی۔ جس طرح بڑی کمپنیاں اپنی مصنوعات کو مقبول بنانے کے لیے تشہیری حکمت عملی اپناتی ہیں، اسی طرح مودی نے بھی اپنی شخصیت کو بطور ایک مضبوط برانڈ پیش کیا۔ روایتی میڈیا ہو یا ڈیجیٹل پلیٹ فارمز یا سوشل میڈیا، وہ ہر ذریعے کو مہارت سے استعمال کرتا ہے۔ اس کی سب سے بڑی مثال یہ ہے کہ کس طرح اس نے اپنے ملک کے بااثر میڈیا کو اپنے حق میں جھکا کر اسے گودی میڈیا کی شکل دی ہے۔ اپنی شبیہ کو عوامی بنانے کے لیے اس نے خود کو چائے فروش کے طور پر پیش کیا اور بتایا کہ بچپن میں وہ ریلوے اسٹیشن پر اپنے والد کے ساتھ چائے کے سٹال پر ہاتھ بٹاتا تھا۔ اس بیانیے کے دو واضح فائدے تھے، ایک یہ کہ عام لوگ اسے اپنے جیسا محسوس کریں اور دوسرا یہ کہ اس کی جد و جہد کو نمایاں کیا جائے کہ ایک معمولی پس منظر رکھنے والا شخص ملک کا وزیر اعظم بن گیا۔ لیکن مودی کے مکرو چہرے سے نکلے ہر جھوٹے لفظ کی طرح یہ کہانی بھی جھوٹ تھی اور مودی کے چائے بیچنے کا تاریخ سے کوئی ثبوت نہیں ملا۔ مودی کی امیج سازی میں اس کے پاکستان کے خلاف سخت رویے کا بڑا ہاتھ ہے۔ جب بھی اس کی مقبولیت میں کمی آتی ہے، وہ پاکستان کے خلاف بیانات دے کر خود کو عوام میں دوبارہ مقبول کر لیتا ہے۔ لیکن وہ صرف بیانات تک محدود نہیں رہتا۔ 2019 میں بالا کوٹ پر حملہ اور مئی 2025 میں پاکستانی مساجد اور مدارس پر حملے کر کے مودی نے اپنی انتہا پسند سوچ پر تصدیق کی مہر ثبت کی، لیکن ہر مرتبہ مودی کو منہ کی کھانی پڑتی ہے۔ اس مرتبہ تو عالمی سطح پر مودی کی ضلالت کے ریکارڈ ٹوٹے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جب بھی تقریر کرتے ہیں تو مودی کو ذلیل کرنا نہیں بھولتے۔ نریندر مودی انڈیا میں عام طور پر سوشلسٹ سیاستدانوں کی پہچان سمجھی جانے والی کھادی کا کپڑا پہنتا ہے۔ وہ RSS کے لیڈران کی طرح خاکی پتلون پہن کر ہاتھ میں چھڑی لیے گھومتا نظر نہیں آتا۔ وہ مہنگے بنا فریم والے بلغاری کے چشمے پہنتا ہے۔ اس کی جیب میں اکثر ماؤنٹ بلین کا قلم ہوتا ہے۔ اس کے ہاتھ میں لگژری موواڈو گھڑی ہوتی ہے۔ مودی کبھی ٹھنڈا پانی نہیں پیتا تاکہ اس کی آواز خراب نہ ہو۔ وہ ہمیشہ اپنی جیب میں کنگھی رکھتا ہے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ آج تک ایک بھی ایسی تصویر سامنے نہیں آئی ہے جس میں اس کے بال بگڑے ہوئے ہوں۔ یہ سب بناوٹ ہے تاکہ لوگ اس کے اصل انتہا پسند کردار کو بھول کر اس کی شخصیت کی جھوٹی نمائش میں مصروف ہو جائیں۔ ظاہری سی بات ہے، جب آپ کے پاس کارکردگی نہ ہو تو آپ کو جھوٹی نمائشوں کا سہارا لینا پڑتا ہے۔